एक अरबपति अमीर आदमी ने गर्मियों की छुट्टियां गुजारने के लिए एक पुरताइश हवेली खरीदी। बाहर से देखने में वो महल जैसी लगती थी, ऊंची दीवारें, कुशादा खिड़कियां और खूबसूरत मंजर। लेकिन जब वो पहली बार अंदर दाखिल हुआ तो इसे कुछ अजीब सा महसूस हुआ। इसने दीवारों के कोनों को गौर से देखा और बिल्कुल सीधे 90 दर्जे के जाविये पर नहीं थे। पहले तो इसने इसे आंखों का धोखा समझा, मगर दिल मुतमईन न हुआ। सच जानने के लिए इसने एक गिलास पानी भरा और फर्श पर अंडेल दिया। पानी फैलने की बजाय एक तरफ को बह गया, जैसे जमीन हमवार ही ना हो। तब इसे यकीन हो गया कि इस घर में कुछ न कुछ तो गलत जरूर है। इसने फौरन फीता निकाला और ड्राइंग रूम की चौड़ाई नापने लगा। फिर वही पैमाइश करने के लिए घर के बाहर गया। हैरत अंगेज तौर पर अंदर और बाहर की पैमाइश में 1.5 मीटर का फर्क था। गोया घर बाहर से कुछ और था और अंदर से कुछ और। इसने बीवी को बताया, मगर वो हंसकर टाल गई। आखिर इतनी खूबसूरत हवेली में क्या खराबी हो सकती है। चंद दिन पहले ही इसने ये घर इंटरनेट पर देखा था। घर से नजर आने वाला दिलकश मंजर, अंदरूनी सजावट देखकर पूरा खानदान खुश हो गया था। वो अपनी बीवी और बेटी के साथ वहां आ बसा। इसी रात अचानक कमरे में एक जोरदार आवाज गूंजी। इसने गौर से सुना, मगर आवाज पल भर में गायब हो गई। इसने सोचा कि शायद वहीम हो। रात के खाने के बाद सब अपने अपने कमरों में चले गए। बेटी बिस्तर पर लेटी हाथ से गेम खेल रही थी कि अचानक कमरे में एक साया नमूदार हुआ। वो खौफ से कांप उठी। इसी लम्हे इसका बाप कमरे में दाखिल हुआ। बेटी ने घबराकर सब कुछ बताया, मगर इसने प्यार से समझाया, बेटा डरो मत, शायद तुम्हारा वहम हो। मैं पास वाले कमरे में ही हूँ, सुकून से सो जाओ। वो लाइट बंद करके नीचे आया ताकि बाकी रोशनियां भी बंद कर दे। खिड़की पर नजर डाली तो रात के 10:34 हो रहे थे। इसने पूरे कमरे की बत्तियां बंद की और वापस कमरे में आया। बीवी गहरी नींद में सो रही थी। इससे हैरत हुई कि अभी तो वो जाग रही थी। वो बिस्तर पर लेटा तो इसे महसूस हुआ कि जैसे कुछ गलत है। अगली बार जब इसने घड़ी देखी तो 5 घंटे गुजर चुके थे। इसे यकीन ही न आया कि सिर्फ लाइट बंद करने में इतना वक्त कैसे लग गया। चौथे दिन वो एक डरावने ख्वाब से जागा। बीवी और बेटी सैर के लिए जा चुकी थी। इसने सोचा कि आज मैं खुद इनके लिए खाना पकाऊंगा। वो गाड़ी लेकर करीबी कस्बे गया और सुपरमार्केट से सामान खरीदा। बिल अदा करते वक्त दुकानदार ने अजीब सी नजरों से इसे देखा और इसे पूछा कि क्या तुम इस घर में ठहरे हुए हो। उसने चौंक कर कहा कि जी हाँ। वैसे आपने क्यों पूछा? दुकानदार ने हिचकिचाते हुए पूछा कि अभी तक कुछ हुआ तो नहीं। वो कुछ समझ न सका। दुकानदार ने मजीद कुछ कहने की बजाय दराज से एक कागज निकाला और इसके हाथ में थमा दिया। बाहर निकला तो गाड़ी के पास एक बूढ़ी औरत से टकरा गया। माजरत करने ही वाला था कि इसने भी वही सवाल पूछ लिया कि क्या तुम इस घर में रह रहे हो और अभी तक कुछ हुआ तो नहीं। अब इसके दिल में खौफ की एक लहर दौड़ गई, जैसे पूरा कस्बा इस घर का राज जानता हो सिवाय इसके। वो जल्दी से घर वापस पहुंचा, मगर जैसे ही दरवाजा खोला अजीबोगरीब वाकयात फिर से शुरू हो गए। दीवारें जैसे सांस ले रही थी, कमरे फैलते और सुगड़ते महसूस हो रहे थे। इसे बरसों पुरानी डायरी याद आई जिसे इसने एक बक्से में रखा था। इसने वो डायरी निकाली और पलटने लगा। अचानक इसकी नजर एक ऐसे पैगाम पर पड़ी जो इसने कभी नहीं लिखा था। पैगाम में सिर्फ एक जुमला था, ये घर बाहर से जितना नजर आ रहा है अंदर से उससे कहीं ज्यादा है और तुम अभी तक इसे समझ नहीं पाए। अब इसे यकीन हो गया था कि ये महज एक हवेली नहीं बल्कि एक ऐसा राज है जो वक्त और जगह को भी बदल देता है, और शायद वो खुद भी आहिस्ता आहिस्ता उस राज का हिस्सा बनता जा रहा था। डायरी के साफे पर साफ अल्फाज में लिखा था कि तुम्हें अभी चले जाना चाहिए। डेविड के हाथ कांप रहे थे। ये तहरीर बिल्कुल वैसी ही थी जैसी वो खुद लिखा करता था। एक एक हरफ, एक एक लकीर जैसे उसके अपने हाथ से लिखी हुई थी। इसे झटका लगा। वो पैगाम को घोरने लगा और माजी की बातें याद करने की कोशिश करने लगा कि आखिर ये अल्फाज कब लिखे गए थे। अचानक उसके पीछे तेज कदमों की आवाज गूंजी। वो चौंक कर मुड़ा। दिल जोर जोर से धड़कने लगा। इसने खुद को तसल्ली दी कि शायद वो हद से ज्यादा थक चुका है, अब सब वहम है। मगर इसके सोचने से पहले ही वही कदमों की आवाज दोबारा सुनाई दी। इस बार वो और भी करीब से आ रही थी। वो घबरा कर पीछे मुड़ा और इसकी आंखें फट गईं। जहाँ किताबों की अलमारी हुआ करती थी वहाँ अब एक खाली दरवाजा खुला हुआ था। डेविड ने हिम्मत जमा की और तेजी से इस दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाजा आहिस्ता से खोला तो सामने अंधेरी सीढ़ियां नीचे की तरफ जा रही थी। इसका गला खुश्क हो गया। नीचे घुप अंधेरा था। वो कुछ लम्हे वहीं खड़ा रहा, फिर जैसे किसी अनजानी ताकत ने उसे अंदर धकेल दिया हो, वो एहतियात से सीढ़ियां उतरने लगा। नीचे पहुंचकर वो एक तारीख राहदारी से गुजरा। दीवारों से नमी की बू आ रही थी। अचानक इसकी नजर फर्श पर बिखरी हुई तस्वीर पर पड़ी। वो झुका और एक तस्वीर उठाई। तस्वीर देखते ही उसके हाथ से वो तस्वीर छूट गई। वो इसके अपने खानदान की तस्वीर थी। वो इसकी बीवी और इसकी बेटी गहरी नींद में सोए हुए, जैसे किसी ने छुपकर इनकी तस्वीर खींची हो। अब इसे यकीन हो गया था कि इस घर में कोई और भी है। वो फौरन ऊपर की तरफ भागने लगा, लेकिन चंद कदम चलने के बाद इसकी नजर कोने में पड़ी एक
مانوس سی چیز پر پڑ گئی۔ اس کی بیٹی کا پسندیدہ ترین کھلونا تھا۔ اس کا دل بیٹھ گیا۔ وہ دوڑتا ہوا ساتھ والے کمرے میں داخل ہوا اور جو منظر اس نے دیکھا اس نے اس کی روح تک ہلا کر رکھ دی۔ اس کی بیٹی بے حس و حرکت پڑی ہوئی تھی۔ اس کا جسم بھیگا ہوا تھا جیسے وہ پانی میں ڈوبی ہو اور سانسیں نہیں چل رہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے دنیا جیسے رک گئی۔ ڈیوڈ کو یقین ہی نہیں آیا کہ اس نے خود کو چٹکی کاٹی، پھر اپنے گالوں پر زور زور سے تھپڑ مارنے لگا اور سوچنے لگا کہ یہ خواب ہے اور یہ صرف خواب ہے، اور خود کو جگانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو گیا اور سوجنے لگا، مگر منظر نہ بدلا۔ پاگل پن کے عالم میں اس نے قریب پڑے شیشے کی بوتل اٹھا کر دیوار میں دے ماری۔ شیشہ ٹوٹ گیا۔ اس نے خود کو زور سے زمین پر گرا دیا۔ اگلے ہی لمحے وہ ہانپتا ہوا اپنے بستر پر جاگا۔ وہ پسینے میں بھیگا ہوا تھا۔ اس نے خود کو چھوا، سب کچھ ٹھیک تھا۔ او خدایا، یہ تو صرف ایک خواب تھا۔ وہ فوراً اپنی بیوی کو لے کر اسٹڈی روم میں گیا۔ دونوں نے پورا کمرہ چیک کیا۔ کتابوں کی الماری اپنی جگہ پر موجود تھی، کوئی دروازہ نہیں تھا، سب کچھ معمول کے مطابق چل رہا تھا، مگر خوف دل سے نہیں نکل رہا تھا۔ دونوں نے فیصلہ کیا کہ وہ فوراً یہ گھر چھوڑ دیں گے، یہ جگہ محفوظ نہیں۔ ڈیوڈ سامان باندھنے لگا جبکہ اس کی بیوی بیٹی کے ساتھ باہر لان میں کھیل رہی تھی۔ کھڑکی سے وہ دونوں صاف نظر آ رہے تھے۔ ڈیوڈ نے بے دھیانی میں فون اٹھایا اور بیوی کو پیغام بھیجا۔ اسی دوران اس کی نظر سکرین پر پڑی۔ اس کی بیوی کے نمبر سے 2 مختلف ڈیوائسز نظر آ رہی تھی۔ وہ چونک گیا۔ وہ غصے میں باہر گیا اور بیوی سے سوال کیا، مگر اس نے سختی سے انکار کر دیا۔ الٹا اس پر الزام لگایا کہ وہ اس کی نجی زندگی میں مداخلت کر رہا ہے۔ جھگڑا بڑھنے لگا۔ بیوی ناراض ہو کر بیٹی کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی اور تیزی سے وہاں سے چلی گئی۔ گھر اب مکمل طور پر خاموش تھا۔ ڈیوڈ نے بے چینی میں دوبارہ وہی ڈائری کھولی۔ اس کی سانس رکنے لگی۔ صفحے پر ایک نیا پیغام ابھر رہا تھا، تمہیں اب چلے جانا چاہیے تھا، مگر اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ اس کے ہاتھ ٹھنڈے پڑنے لگے۔ اچانک اسے احساس ہوا کہ حالات بگڑ رہے ہیں۔ وہ دوڑتا ہوا ڈرائنگ روم میں پہنچا تاکہ اپنی بیٹی کو دوبارہ دیکھ سکے۔ شاید وہ واپس آ گئی ہو، مگر وہاں صرف ایک چیز پڑی ہوئی تھی، اس کی بیٹی کا کوٹ، اور پورا گھر ایک بار پھر گہری خوفناک خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا۔ ڈیوڈ نے پورے گھر کی کھوج شروع کر دی۔ وہ ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں دوڑ رہا تھا، مگر جتنا آگے بڑھتا گھر اتنا ہی اجنبی لگنے لگا۔ آہستہ آہستہ اسے احساس ہوا کہ یہ گھر سیدھا سادہ نہیں بلکہ ایک بھول بھلیا ہے۔ وہ دوسری منزل کے بیڈ روم کا دروازہ کھولتا ہے، مگر اگلے ہی لمحے خود کو ڈرائنگ روم میں کھڑا پاتا ہے۔ وہ ساکت رہ گیا۔ یہ کیسے ممکن تھا؟ لیکن بیٹی کی فکر نے اسے سوچنے کا موقع نہ دیا۔ اس نے فوراً ایک کرسی اٹھا کر دروازے کے آگے اڑا دی تاکہ اسے نشان کے طور پر یاد رہے کہ وہ کہاں سے آیا ہے۔ جیسے ہی وہ مڑا، اس کے سامنے ایک لمبی نہ ختم ہونے والی راہداری پھیل گئی۔ اسی دوران اس کی بیٹی ایک اجنبی کمرے میں کھڑی تھی۔ اس نے دیکھا کہ پیچھے کچھ فاصلے پر ایک آدمی باتھ ٹب میں لیٹا ہوا ہے۔ تجسس میں وہ آہستہ آہستہ اس کے قریب گئی۔ اچانک اس کے دل دہلا دینے والی چیخ گونجی۔ یہ چیخ سیدھا ڈیوڈ کے کانوں تک پہنچی۔ وہ آواز کی سمت میں بھاگا اور اسٹڈی روم کے دروازے تک پہنچ گیا۔ دروازہ ایک بار پھر اس کے سامنے موجود تھا۔ اس نے سوچنے کی مہلت نہ لی اور پوری طاقت سے دروازے سے ٹکرا گیا۔ دروازہ کھل گیا، مگر ساتھ ہی نشان کے طور پر رکھی گئی کرسی بھی گر گئی۔ اگلے ہی لمحے وہ دوبارہ ڈرائنگ روم میں کھڑا تھا۔ سیڑھیوں پر اس کی بیٹی کانپتی ہوئی بیٹھی تھی۔ وہ فوراً اس کے پاس گیا، اسے باہوں میں لیا اور سرگوشی کرنے لگا۔ یہ منحوس کرسی اور یہ گھر ہمیں گھما رہا ہے۔ اب اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ یہاں ایک لمحہ بھی نہیں رکے گا۔ اس نے جلدی سے بیٹی کو گرم کپڑے پہنائے، ٹارچ اٹھائی اور پہاڑی راستے سے نیچے اترنے لگا۔ باپ بیٹی خاموشی سے چلتے رہے۔ کافی دیر چلنے کے بعد دور کہیں روشنی نظر آئی۔ ان کے اندر امید کی کرن جاگی، مگر جب وہ قریب پہنچے تو ان کے قدم رک گئے۔ وہ دوبارہ اسی گھر کے سامنے کھڑے تھے، جیسے یہ جگہ انہیں جانے ہی نہیں دے رہی تھی۔ باہر کا درجہ حرارت تیزی سے گرنے لگا۔ سردی ہڈیوں میں اتر رہی تھی۔ مجبوراً وہ واپس اندر آئے اور اسی کرسی کے پاس رات گزارنے کا فیصلہ کرنے لگے۔ ڈیوڈ ابھی آنکھیں موندنے ہی والا تھا کہ اچانک تیز سفید روشنی نے اسے جگا دیا۔ وہ احتیاط سے باتھ روم کی طرف بڑھا، مگر اس نے دیکھا کہ اسٹڈی روم کا دروازہ خود بخود بند ہو چکا ہے۔ اس نے دروازہ کھولا اور ایک بار پھر اندھیری خلا میں داخل ہو گیا۔ مدھم سی روشنی میں وہ ٹولتے ہوئے آگے بڑھا اور ایک چھوٹے سوراخ سے گزر کر ایک اور باتھ روم میں پہنچ گیا۔ درمیان میں ایک باتھ ٹب رکھا ہوا تھا۔ وہ آگے بڑھا ہی تھا کہ پیچھے سے کسی نے اسے دبوچ لیا۔ وہ اسے گرا کر اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ اس نے پوری طاقت لگا کر خود کو چھڑایا اور پلک جھپکتے ہی وہ سایہ غائب ہو گیا۔ وہ گھبرا کر سیڑھیاں چڑھتا ہوا اوپر آیا اور دروازہ کھولا اور سامنے خود کو ایک کرسی پر بیٹھے پایا، وہی ڈیوڈ جو ابھی ابھی دوسری طرف منتقل ہوا تھا۔ مگر عجیب بات یہ تھی کہ دوسرا ڈیوڈ اسے دیکھ نہیں پا رہا تھا، جیسے دونوں کے درمیان وقت اور جگہ کی دیوار حائل تھی۔ جیسے ہی دوسرا ڈیوڈ مڑا اور جانے لگا، اس نے جلدی سے اپنی ڈائری نکالی اور بڑے بڑے الفاظ میں لکھ دیا، فوراً ٹیسٹ کرو اور یہاں سے چلے
जाओ। वो बैग वहीं छोड़कर खुद को खबरदार करने की कोशिश करने लगा। दरवाजा एक बार फिर खुला। वक्त और जगह दोबारा उलझ गए। अचानक इसने वो मंजर देखा जब वो और इसकी बीवी पहली बार इस घर में आए थे। वो पूरी ताकत से चीखा कि यहाँ मत आओ, फौरन वापस चले जाओ, मगर किसी ने इसे नहीं सुना। मंजर एक बार फिर बदल गया और अगले ही लम्हे डेविड एक अनजान पुरस्कार खला में पहुंच गया। डेविड ने देखा कि सामने धुंध में एक आदमी उभर रहा है। वो आहिस्ता आहिस्ता करीब आया। इसने सर से टोपी उतारी। डेविड की सांस रुक गई। या खुदाया, ये तो मैं हूँ। वो चेहरा, वो आंखें, वही लकीरदार पेशानी, बस उम्र की गर्द ने सब कुछ बूढ़ा कर दिया था। जैसे आने वाले बरसों का डेविड इसके सामने खड़ा हो। वो चंद लम्हे तक अपने ही मुस्तकबिल को घूरता रहा, जैसे आंखों पर यकीन ना आ रहा हो। बूढ़े डेविड ने कोई वजाहत नहीं दी, ना ये बताया कि ये सब क्या है और ना ये कि घर क्या चाहता है। इसने बस एक जुमला कहा कि अब तुम जानते हो कि तुम्हें क्या करना चाहिए। अगले ही लम्हे वो बूढ़ा वजूद धुंध में तहलील हो गया। अचानक मंजर बदल गया। सीढ़ियों पर इसकी बेटी खड़ी थी, जिंदा सांस लेती हुई, मगर आंखों में खौफ था। इसी वक्त उसकी बीवी गुस्से में गाड़ी वापस ले आई। शायद वो भी किसी अनजाने खौफ से पलट आई थी। डेविड ने बेटी को एहतियात से गाड़ी की पिछली सीट पर बिठाया, फिर बीवी की तरफ देखा। इसकी आंखों में बरसों का बोझ था। आखिर वो बोल ही पड़ा, जब मेरी पहली बीवी ने खुदकुशी की, मैं बाथरूम के दरवाजे पर खड़ा था। मैंने इसे रोका नहीं। ये सुनकर इसकी बीवी की आंखें फैल गईं। डेविड की निगाहें जमीन पर जम गईं। और कहने लगा कि मैं बरसों के गुस्से, नफरत और दबाव में डूबा हुआ था। मैंने सोचा शायद ये सब खत्म हो जाएगा। मैं बस खड़ा रहा और इसे देखता रहा। हवा जैसे साकत हो गई हो। कानून ने मुझे मुजरम नहीं ठहराया, किसी ने मुझ पर इल्जाम नहीं लगाया, मगर मैं जानता हूँ कि उस दिन एक नया शैतान मेरे अंदर पैदा हो गया था और वो आज तक मेरे साथ है। इसकी आवाज टूट गई। ये घर, ये सब शायद उसी गुनाह का अक्स है। वक्त मुझे बार बार वही लम्हा दिखा रहा है, मुझे भागने नहीं दे रहा। इसने आहिस्ता से बीवी का हाथ थामा। अब मैं जानता हूँ कि मुझे क्या करना है। बीवी की आंखों में आंसू थे, मगर वो समझ चुकी थी कि डेविड के अंदर जो जंग है वो बाहर की दीवारों से कहीं बड़ी है।